दोस्तों, मोहम्मद अकरम का सऊदी अरब के शहर रियाज में एक छोटा सा बकाला था। उसके पास सऊदी अरब की नेशनलिटी भी थी जो उसे शाह फैसल के दौर में मिली। उसकी 16 साल की बेटी इस कदर खूबसूरत थी कि देखने वाले उसे देखते ही रह जाते। लिहाजा उसे सऊदी के बेशुमार रिश्ते आए मगर वो इनकार कर देता। एक दफा एक दोस्त ने आकर बताया कि फलां सऊदी को शादी के लिए एक लड़की चाहिए, उसकी एक बड़ी फैक्ट्री भी है। उसकी बीवी ने कुछ अरसे पहले तलाक ले ली, उससे कोई भी बच्चा ना हुआ। अगर तुम अपनी बेटी की शादी उससे कर देते हो तो सब कुछ उसके आने वाली औलाद के नाम होगा। यूं तुम्हारे खानदान की किस्मत बदल जाएगी। मोहम्मद अकरम को अपने दोस्त की बात इंतहाई अच्छी लगी। अगले दिन वो सऊदी रिश्ता देखने के लिए मोहम्मद अकरम के घर पहुंच गया। उसकी उम्र 65 साल के करीब थी मगर फिर भी उसे कोई एतराज नहीं था। कफील ने अकरम की 16 साल की बेटी को देखा तो देखते ही उसके मुंह में पानी आ गया। उसने इस कदर खूबसूरत लड़की अपनी जिंदगी में नहीं देखी। कफील ने वहीं पर बैठे शादी के लिए हामी भर दी। कफील के जाने के बाद वो लड़की अपने बाप से कहने लगी, बाबा ये आदमी आपसे बड़ा है, मैं किस तरह इससे शादी कर सकती हूँ? इसके बच्चे होते तो वो मेरे हम उम्र होते, आप मुझे किसके सुपुर्द कर रहे हो? मोहम्मद अकरम बेटी को समझाते हुए कहने लगा, मैंने अब उसको हाँ कर दी है, लिहाजा मैं अपने फैसले को वापस नहीं ले सकता। तुम्हें हर सूरत मेरी बात को मानना होगा। चनाचे लड़की के ना चाहते हुए भी मोहम्मद अकरम ने उसकी शादी उसी कफील से कर दी जिसका नाम सुबहान कहतानी था, जबकि लड़की का नाम सफिया था। सफिया शादी के बाद अपने खामद के घर चली गई। शादी का 1 महीना तो इंतहाई अच्छा गुजरा। वो अकरम की बेटी का इंतहाई ख्याल रखता, उसे मुख्तलिफ शहरों और होटलों की सैर करवाता। कुछ अरसे के बाद बूढ़े कफील ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया। उसे इस बात का पता चला कि ये आदमी इस कदर जालिम है, ये तो अपने मुलाजमों को भी तनख्वाह नहीं देता। बूढ़े कफील ने सफिया से हर तरह की ज्यादती करना शुरू कर दी। उसे ये भी पता चला कि पहली बीवी भी इसी हरकतों की वजह से जा चुकी है। चनाचे अकरम की बेटी ने वापस घर आकर अपने बाप को शिकायत की, आपने मेरी शादी किससे कर दी है? मुझे एक ऐसे आदमी के सुपुर्द कर दिया जिससे उससे रिश्तेदार भी पनाह मांगते हैं, जो अपने मुलाजमों को तनख्वाह नहीं देता। मोहम्मद अकरम ने बेटी की बातों की कोई परवाह ना की, बल्कि गुस्से में कहने लगा, तुम ख्वामख्वाह अपने शौहर की शिकायत कर रही हो, खुदा इस बारे में तुझसे पूछेगा। तुम अभी के अभी वापस अपने घर चली जाओ। एक तरफ खामद तो दूसरे तरफ बाप बात सुनने के लिए राजी नहीं था। चनाचे वो ना चाहते हुए भी अपने खामद के घर वापस चली गई। वक्त अपनी रफ्तार से गुजरता रहा। खुदा ने उसे एक बेटे से नवाजा। उसका बेटा 3 महीने का था जब उसके खामद ने उसके सर पर एक कारी ज़रब लगाई। चनाचे अकरम की बेटी ने अपने बच्चे को साथ लिया और अपने वालिद के घर चली गई। अपने वालिद को रोते हुए कहने लगी, आप मेरे सर को देखें, उसने मेरी क्या हालत बना दी है। आप एक ही दिन में मेरे लिए खबर को खोद दें ताकि मैं उसके अंदर दफन हो जाऊं। मैं अब उसके घर किसी भी सूरत वापस नहीं जाऊंगी। अकरम ने फिर भी बेटी को समझाने की कोशिश की मगर उसने साफ साफ इनकार कर दिया। मोहम्मद अकरम बेटी को कहने लगा, अगर मेरे पास रहना है तो उसका बेटा उसे वापस कर दो, वो अपने बेटे के लिए हमें तंग करेगा। बेटी कहने लगी, ये मेरा बेटा है, मैं अपने बेटे को किसी भी सूरत उस आदमी को वापस नहीं करूंगी। आपको पता है इस बच्चे की उम्र 3 महीने है। अगले दिन जब कफील अपने बच्चे को वापस लेने के लिए आया तो मोहल्ले के लोगों ने उसे समझाया, आप दोनों के झगड़े में इस बच्चे का क्या कसूर है? ये बच्चा अभी माँ का दूध पीता है। माँ का ये हक है कि वो इस बच्चे को 2 साल तक दूध पिलाए।
کفیل محلے کے لوگوں کی بات مان گیا، چنانچہ بچے کو 2 سال کے لیے ماں کے حوالے کر دیا۔ اس طرح ماں 2 سال تک بچے کو دودھ پلاتی رہی۔ جب بچے کی عمر 28 مہینے ہوئی، کفیل محمد اکرم کے پاس آ کر اس کے بارے میں پوچھنے لگا۔ جب بچے کی عمر 28 مہینے ہوئی تو کفیل محمد اکرم کے پاس آ کر بچے کے بارے میں پوچھنے لگا تو وہ کہنے لگا تمہارا بچہ آج تمہیں ہر صورت مل جائے گا۔ چنانچہ ماں کے سوتے ہوئے اکرم نے بچے کو اٹھا کر باپ کے حوالے کر دیا۔ باپ بچے کو لے کر اپنے گھر چلا گیا۔ جب ماں کی آنکھ کھلی تو اس کی دنیا اجڑ چکی تھی۔ چنانچہ اکرم کی بیٹی کئی دن تک روتی رہی۔ جب وہ مجبور ہو کر خامد کے گھر بچے کو ملنے کے لیے گئی تو خامد نے بچے سے ملنے نہ دیا۔ چنانچہ وہ روتی ہوئی واپس گھر آ گئی۔ اب اکرم کی بیٹی ہر وقت اپنے بیٹے کو یاد کر کے آنسو بہاتی تو اکرم اسے کہتا تم اپنے خامد کے گھر واپس چلی جاؤ، مگر وہ کہتی میں کسی بھی صورت واپس نہیں جاؤں گی۔ اس طرح اسے والدین سے طرح طرح کی باتیں بھی سننا پڑتی۔ والدین کے گھر اس لڑکی کا 1 سال انتہائی مشکل سے گزرا۔ ایک دن وہ اپنے کمرے میں لیٹی تھی تو اسے خواب آیا۔ کسی کہنے والے نے کہا کہ تم کس طرح کی عورت ہو، کب تک اس طرح چکی میں پیستی رہو گی؟ اٹھو اور اپنی تقدیر کو بدلو، محنت کر کے آگے بڑھو۔ اکرم کی بیٹی نے صبح ہی اپنے باپ کو کہنا شروع کر دیا کہ میں نے میٹرک میں داخلہ لینا ہے۔ اس کے باپ کو بھلا کیا اعتراض تھا؟ چنانچہ اکرم کی بیٹی نے اپنے محلے کے اسکول میں میٹرک کا امتحان پاس کیا۔ اس کے بعد اس نے کالج میں داخلہ لے لیا۔ یوں وہ گورنمنٹ کی بس میں بیٹھ کر کالج جانے لگی۔ اس نے 11ویں اور 12ویں کا امتحان بھی اعلیٰ نمبروں سے پاس کیا۔ اس کے بعد وہ BA کے لیے شہر کی یونیورسٹی میں چلی گئی۔ خدا کا کرنا ایسا ہوا، صفیہ نے BA اعلیٰ نمبروں سے پاس کر لیا۔ اسے 6 مہینے کے بعد اسکول کے ٹیچر کی جاب مل گئی۔ چنانچہ وہ جاب کے لیے دوسرے شہر چلی گئی۔ ایک دن تمام ٹیچروں کے درمیان بیٹھے بیٹھے اس نے اپنا سارا واقعہ بیان کیا کہ کس طرح میری شادی ہوئی، کس طرح مجھے اپنے بیٹے سے جدا کر دیا گیا اور کس طرح میں نے تعلیم حاصل کی، کس طرح ایک بوڑھے نے میری زندگی کو تباہ و برباد کر دیا۔ اس طرح صفیہ کی بات تعلیمی اداروں کے اندر پھیلتے پھیلتے اعلیٰ افسران تک پہنچ گئی۔ ایک افسر اسے آ کر کہنے لگی تمہیں تو ایوارڈ ملنا چاہیے۔ اب ہمارے ادارے نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ تم ماسٹر اور MPhil کرنے کے بعد PhD کی تعلیم حاصل کرو۔ اس طرح ہمارے معاشرے کے اندر تمہاری مثالیں دی جائیں گی۔ اس کے بعد صفیہ نے ماسٹر کی ڈگری کی، پھر MPhil کیا، پھر PhD کی ڈگری کے لیے برطانیہ چلی گئی۔ حکومت نے اسے ہر طرح سے سپورٹ کیا۔ جب وہ ریاض کی ایک یونیورسٹی کی وائس چانسلر بنی تو اس نے دعوت کا اہتمام کیا جس میں شہر کے بڑے بڑے لوگ شامل ہوئے۔ صفیہ تیار ہونے کے لیے کمرے میں موجود تھی تو کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ جب اس نے دروازہ کھولا تو اس کے سامنے ایک خوبصورت نوجوان کھڑا تھا۔ صفیہ نے پوچھا کون ہو تم گھر کے اندر کیسے داخل ہوئے؟ وہ کہنے لگا میں گھر کی مالکن سے ملنا چاہتا ہوں۔ صفیہ کے دل سے آواز آنے لگی یہ کہیں تمہارا بیٹا نہ ہو۔ وہ کہنے لگی کیا تمہارا نام عبداللہ ہے؟ اس نے جیسے ہی ہاں میں جواب دیا تو ماں نے اپنے بیٹے کو گلے سے لگا لیا۔ بیٹے کو بھی پتا چل گیا یہ میری ماں ہے۔ عبداللہ ماں کو کہنے لگا ماں میں اب ہمیشہ کے لیے تمہارے پاس رہنے کے لیے آیا ہوں، میرا باپ بہت بیمار ہے۔